सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। तो मैं इस जिक्र को आगे बढ़ाने के लिए इसी इदारे के फारिग तहसील जो यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ की सनद हासिल करने के बाद सरज़मीन मुल्तान में क़ाल अल्लाह और क़ाल रसूल की तालीम हासिल कर रहे हैं, मैं मुल्तमिस हूँ जनाब हाफिज़ मोहम्मद उमैर साहब से तशरीफ लाएं और 8 से 10 मिनट में अपनी गुफ्तगू मुकम्मल फरमाएं। आप जरा नारा लगाइए, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हर मर्तबा तो नहीं कहना चाहिए ना, नारे रिसालत, नारे रिसालत, ताजदार ख़त्म नबूवत, या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक। हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल, इन्नल बातिला कान ज़हूक़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरे निहायती वाजिब एहतराम काबिल इज़्ज़त मेरे दाएं और बाएं तरफ जलवागर नक़लिस्तान इल्म के सलार आज़म और हर्फ़ कुन के पैरोकार उलमाए किराम और मुर्दा सोचों को एजाज़ मसीहाई की अमानत सौंपने वाले उलमाए किराम और दीगर मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरबाब हुकूमत से कह दो ये अज़्म किया है हम सब ने, अरबाब हुकूमत से कह दो ये अज़्म किया है हम सब ने, जो हक़ के मुकाबिल आएगा हम उसको बिठाकर दम ले। हम एक खुदा के कायल हैं, पिंदार का हर बुत तोड़ देंगे। हम एक खुदा के कायल हैं, पिंदार का हर बुत तोड़ देंगे। हम हक का निशान है दुनिया में, बातिल को मिटाकर दम लेंगे। जो सीना दुश्मन चाक करे, बातिल को मिटाकर खाक करे। ये रोज का किस्सा पाक करे, वो ज़र्ब लगाकर दम लेंगे। और ये बात आया है दुनिया में, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं, या बस्ते जहां महकाएंगे या कुएं में नहाकर दम लेंगे। हज़रात मोहतरम, नारे रिसालत, ताजदार ख़त्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार ख़त्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद। हज़रात मोहतरम, जब भी कोई बातिल नज़रिया रखने वाला आता है तो उसके मुकाबले में हक जरूर आता है। और ये बात याद रखना कि बातिल का मुकाबला करना बुज़दिल, जियालों, योद्धियों और पटवारियों का काम नहीं, बल्कि बातिल का मुकाबला करना मोहम्मद अरबी के गुलामों का काम है। इसलिए हिकायत मिल्लत इस्लामिया अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा कादिम हुसैन रिज़वी रहमहुल्लाह ताला आप फरमाया करते थे कि दीन पे पहरा देना बुज़दिलों का काम नहीं, बल्कि दीन पे पहरा देना जुर्रतमंदों का काम है। हज़रात मोहतरम, अगर आज के इस पुरफितन दौर में तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह हक की आवाज बनकर तकलीफें और सऊबतें बर्दाश्त करती नजर आती है, तो ये कोई नई बात नहीं कि बातिल और हक मद्दे मुकाबिल रहे। अगर मैं दौरे अव्वली में देखता हूँ तो मुझे पता चलता है कि जब भी कोई बातिल नजरिया रखने वाला आता है तो उसके मुकाबले में हक जरूर आता है। अगर बातिल इब्लीस बन के आया तो उसके मुकाबले में हक जनाबे आदम बन के आए। अगर बातिल नमरूद बन के आया तो उसके मुकाबले में हक जनाबे इब्राहिम बन के आए। अगर
جناب موسیٰ علیہ السلام بن کے آئے، اگر باطل کیسرا و کسرا بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق جناب محمد مصطفیٰ بن کے آئے، اگر باطل ابو لہب بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق جناب صدیق اکبر بن کے آئے، اگر باطل ابو جہل بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق جناب عمر بن کے آئے، اگر باطل عتبہ بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق جناب عثمان غنی بن کے آئے، اگر باطل مرحب بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق جناب علی المرتضی بن کے آئے، اگر باطل خلیفہ معتصم بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق امام اعظم ابو حنیفہ بن کے آئے، اگر باطل مرزا قادیانی جہنمی بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق میرے علی شاہ بن کے آئے، اگر باطل راجپال بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق غازی علم الدین شہید بن کے آئے، اگر باطل سلمان تاثیر بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق غازی ممتاز حسین قادری بن کے آئے، اگر باطل نواز شریف بن کے آیا، اگر باطل عمران خان بن کے آیا، ہالینڈ بن کے آیا، فرانس بن کے آیا تو اس کے مقابلے میں حق قائد ملت اسلامیہ امیر المجاہدین علامہ خان حسین رضی اور آپ یہ فرمایا کرتے تھے کہ ستمگر ادھر آ، ہنر آزمائے تو تیر آزما، ہم جگر آزمائے، اور جب آپ کے لگتے جگر باطل کا مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں اترتے ہیں تو آپ کی بھی یہی آواز، یہی جوش، یہی جذبہ، یہی عشق، یہی محبت اور یہی نعرہ ہوتا ہے کہ مر جائیں گے، ظالم کی حمایت نہ کریں گے، احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے، نہ میں شیخ نہ ملا نہ میں صاحب نہ لیڈر، جو خود نہیں کرتے وہ ہدایت نہ کریں گے۔ حضرات محترم، آج ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ آج ہم نے حضور کی محبت کو چھوڑ کر دنیا داروں کے سامنے اپنی محبت دکھانا شروع کر دی۔ آج ہمارے دلوں کے اندر دنیا داروں کی محبت بیٹھ گئی، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جتنے احسانات اللہ نے ہمارے اوپر اپنے محبوب کی وجہ سے کیے، اتنے احسانات کے بدلے ہمارے دلوں کے اندر حضور کی محبت تو ہونی چاہیے۔ ہمارے بڑوں نے تو حضور کی ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے کتنی قربانیاں دی، اور یہ بات یاد رکھنا کہ جن لوگوں نے حضور کی دین کے راستے کو روکنے کی کوشش کی، آقا کی ناموس کے لیے نکلنے والوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے، ابھی زیادہ وقت بھی نہ گزرا تھا کہ وہ آج دنیا کے اندر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، آج دنیا کے کونے کونے پر وہ دھکے کھا رہے ہیں۔ میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اسلام ایک چمکتا ہوا دین ہے اور قیامت تک چمکتا رہے گا۔ اسلام اپنی پاور کے ساتھ کھڑا ہے اور قیامت تک کھڑا رہے گا۔ اگر 1400 سال پہلے دین پہ کڑا وقت آتا ہے تو آقا کے دین کو بچانے کے لیے امام حسین میدان میں نکلتے ہیں۔ اگر 1400 سال بعد حضور کی ناموس رسالت اور ختم نبوت پر کوئی حرف آتا ہے تو حضور کی ختم نبوت اور حضور کی ناموس کی حفاظت کے لیے خادم حسین میدان میں نکلتے ہیں۔ اور آخر میں آپ کو یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے، کیونکہ اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی، اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی، ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیے ہیں، وما علینا الا البلاغ۔